से जा मिला है, रब से जिसको मांगा तू वो सिला है। मैंने उस वक्त भी हकीकत ही बताई थी और अभी भी हकीकत बता रहा हूँ, सिर्फ तुम हो के बात का पतागर बना। तुम मुझे माफ नहीं करोगी तो मेरा अल्लाह भी मुझे माफ नहीं कर। निकालो, मैं तुम्हारी बीवी बन के रहना चाहती हूँ। मेरे बड़े ड्रामा सीरियल मेरे हमसफर के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहां हाला को सुकून से नहीं रहने देती, बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है, और ऊपर से शाहजहां आ जाती है। उन दोनों को एक साथ देख लेती है तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती, लेकिन हाला को डांटते शुरू कर देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम? कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहां पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो, मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। तो हाला कहती है कि हमजा ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ। क्या कर रही थी तुम इसके साथ? तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहां हाला से कहती है कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफर के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहां हाला को सुकून से नहीं रहने देती, बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है, और ऊपर से शाहजहां आ जाती है। उन दोनों को एक साथ देख लेती है तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती, लेकिन हाला को डांटते शुरू कर देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम? कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहाँ पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो, मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। तो हाला कहती है कि हमजा ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ। क्या कर रही थी तुम इसके साथ? तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहां हाला से कहती है कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफर के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहां हाला को सुकून से नहीं रहने देती, बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है, और ऊपर से शाहजहां आ जाती है। उन दोनों को एक साथ देख लेती है तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती, लेकिन हाला को डांटते शुरू कर देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम? कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहाँ पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो, मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। तो हाला कहती है कि हमजा ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ। क्या कर रही थी तुम इसके साथ? तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहां हाला से कहती है कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफर के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहां हाला को सुकून से नहीं रहने देती, बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है, और ऊपर से शाहजहां आ जाती है। उन दोनों को एक साथ देख लेती है तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती, लेकिन हाला को डांटते शुरू कर देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम? कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहाँ पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो, मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा।
تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی، بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے۔ وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی، لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے ساتھ ایسا بھی کر سکتی ہو، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔ تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی، بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے۔ وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی، لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے ساتھ ایسا بھی کر سکتی ہو، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔ تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی، بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے۔ وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی، لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے ساتھ ایسا بھی کر سکتی ہو، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔ تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی، بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے۔ وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی، لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے ساتھ ایسا بھی کر سکتی ہو، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔
तो हाला कहती है कि हमजा ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ, क्या कर रही थी तुम इसके साथ। तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहाँ हाला से कहती है कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफ़र के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहाँ हाला को सुकून से नहीं रहने देती, बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है, और ऊपर से शाहजहाँ आ जाती है, उन दोनों को एक साथ देख लेती है। तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती, लेकिन हाला को डांटते शुरू कर देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम, कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहां पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है। तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो, मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। तो हाला कहती है कि हमजा ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ, क्या कर रही थी तुम इसके साथ। तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहाँ हाला से कहती है कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफ़र के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहाँ हाला को सुकून से नहीं रहने देती, बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है, और ऊपर से शाहजहाँ आ जाती है, उन दोनों को एक साथ देख लेती है। तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती, लेकिन हाला को डांटते शुरू कर देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम, कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहाँ पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है। तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो, मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। तो हाला कहती है कि हमजा ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ, क्या कर रही थी तुम इसके साथ। तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहाँ हाला से कहती है कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफ़र के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहाँ हाला को सुकून से नहीं रहने देती, बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है, और ऊपर से शाहजहाँ आ जाती है, उन दोनों को एक साथ देख लेती है। तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती, लेकिन हाला को डांटते शुरू कर देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम, कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहाँ पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है। तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो, मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। तो हाला कहती है कि हमजा ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ, क्या कर रही थी तुम इसके साथ। तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहाँ हाला से कहती है कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफ़र के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहाँ हाला को सुकून से नहीं रहने देती, बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है, और ऊपर से शाहजहाँ आ जाती है, उन दोनों को एक साथ देख लेती है। तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती, लेकिन हाला को डांटते शुरू कर देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम, कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहाँ पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है। तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो, मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा।
تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی، بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے، وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی، لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے، تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے ساتھ ایسا بھی کر سکتی ہو، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔ تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی، بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے، وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی، لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے، تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے ساتھ ایسا بھی کر سکتی ہو، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔ تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی، بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے، وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی، لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے، تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے ساتھ ایسا بھی کر سکتی ہو، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔ تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی، بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے، وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی، لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر
کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے ساتھ ایسا بھی کر سکتی ہو، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔ تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے، وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے ساتھ ایسا بھی کر سکتی ہو، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔ تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے، وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین
यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो। मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूँगा। तो हाला कहती है कि हमसे ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं। मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ। क्या कर रही थी तुम इसके साथ? तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहां हाला से कहते कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी जिंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफर के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहां हाला को सुकून से नहीं रहने देती, बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है, और ऊपर से शाहजहां आ जाती है, उन दोनों को एक साथ देख लेती है। तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती, लेकिन हाला को डांटते शुरू कर देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम? कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहां पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है। तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो। मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। तो हाला कहती है कि हमजा ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं। मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ। क्या कर रही थी तुम इसके साथ? तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहां हाला से कहती है कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफर के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहां हाला को सुकून से नहीं रहने देती, बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है, और ऊपर से शाहजहां आ जाती है, उन दोनों को एक साथ देख लेती है। तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती, लेकिन हाला को डांटते शुरू कर देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम? कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहाँ पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है। तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो। मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। तो हाला कहती है कि हमजा ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं। मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ। क्या कर रही थी तुम इसके साथ? तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहां हाला से कहती है कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफर के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहां हाला को सुकून से नहीं रहने देती, बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है, और ऊपर से शाहजहां आ जाती है, उन दोनों को एक साथ देख लेती है। तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती, लेकिन हाला को डांटते शुरू
کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے ساتھ ایسا بھی کر سکتی ہو، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔ تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے، وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے ساتھ ایسا بھی کر سکتی ہو، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔ تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے، وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے ساتھ ایسا بھی کر سکتی ہو، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔ تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے، وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر دیتی ہے۔ اس لڑکے کے ساتھ کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ تو شرم کر لو، آج تمہاری دادی کی موت ہوئی ہے اور تمہیں دوسرے مردوں سے ملنے کی پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور خرم کو حالہ کے ساتھ دیکھ لیتا ہے تو حمزہ حالہ کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا تم میرے ساتھ ایسا بھی کر سکتی ہو، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گا۔ تو حالہ کہتی ہے کہ حمزہ ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میں بالکل ٹھیک سمجھ رہا ہوں، کیا کر رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ تو حالہ کچھ بھی نہیں کہتی، حالہ چپ ہی رہتی ہے، حالہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو حمزہ غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ تو شاہجہاں حالہ سے کہتی ہے کہ اب دیکھنا حمزہ کیسے تمہیں اپنی زندگی سے دھکے دے کر باہر نکالتا ہے۔ یہ سب آپ آنے والے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے دادی کے مرنے کے بعد بھی شاہجہاں حالہ کو سکون سے نہیں رہنے دیتی بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کا جینا حرام کر دیتی ہے۔ پہلے تو دادی کسی بھی طریقے سے حالہ کو بچا لیتی تھی، لیکن اب تو حمزہ بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہتا اور چپ چاپ ہی رہتا ہے، وہ حالہ سے کسی قسم کی کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ دادی کی موت والے دن خرم بھی وہاں پر ہوتا ہے اور حالہ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اوپر سے شاہجہاں آ جاتی ہے، ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ لیتی ہے تو وہ خرم کو تو کچھ نہیں کہتی لیکن حالہ کو ڈانٹتے شروع کر
देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम? कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहाँ पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो। मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। तो हाला कहती है कि हमजा ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ। क्या कर रही थी तुम इसके साथ? तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहाँ हाला से कहती है कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफर के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहाँ हाला को सुकून से नहीं रहने देती बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है और ऊपर से शाहजहाँ आ जाती है, उन दोनों को एक साथ देख लेती है तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती लेकिन हाला को डांटते शुरू कर देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम? कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहाँ पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो। मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। तो हाला कहती है कि हमजा ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ। क्या कर रही थी तुम इसके साथ? तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहाँ हाला से कहती है कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफर के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहाँ हाला को सुकून से नहीं रहने देती बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है और ऊपर से शाहजहाँ आ जाती है, उन दोनों को एक साथ देख लेती है तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती लेकिन हाला को डांटते शुरू कर देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम? कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहाँ पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो। मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। तो हाला कहती है कि हमजा ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ। क्या कर रही थी तुम इसके साथ? तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहाँ हाला से कहती है कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफर के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहाँ हाला को सुकून से नहीं रहने देती बल्कि उससे भी ज़्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है और ऊपर से शाहजहाँ आ जाती है, उन दोनों को एक साथ देख लेती है तो वो खुर्रम को तो कुछ नहीं कहती लेकिन हाला को डांटते शुरू कर देती है। इस लड़के के साथ क्या कर रही हो तुम? कुछ तो शर्म कर लो। आज तुम्हारी दादी की मौत हुई है और तुम्हें दूसरे मर्दों से मिलने की पड़ी हुई है। हमजा भी वहाँ पर आ जाता है और खुर्रम को हाला के साथ देख लेता है तो हमजा हाला के मुंह पर थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम मेरे साथ ऐसा भी कर सकती हो। मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगा। तो हाला कहती है कि हमजा ऐसी कोई भी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं बिल्कुल ठीक समझ रहा हूँ। क्या कर रही थी तुम इसके साथ? तो हाला कुछ भी नहीं कहती, हाला चुप ही रहती है। हाला के पास कोई जवाब नहीं होता तो हमजा गुस्से से वहाँ से चला जाता है। तो शाहजहाँ हाला से कहती है कि अब देखना हमजा कैसे तुम्हें अपनी ज़िंदगी से धक्के देकर बाहर निकालता है। ये सब आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफर के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे दादी के मरने के बाद भी शाहजहाँ
हाला को सुकून से नहीं रहने देती बल्कि उससे भी ज्यादा उसका जीना हराम कर देती है। पहले तो दादी किसी भी तरीके से हाला को बचा लेती थी, लेकिन अब तो हमजा भी अपनी माँ को कुछ नहीं कहता और चुपचाप ही रहता है। वो हाला से किसी किस्म की कोई बात भी नहीं करता। दादी की मौत वाले दिन खुर्रम भी वहाँ पर होता है और हाला से बात करने की कोशिश करता है और ऊपर से